तो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी रहमतुल्लाह अलैह का इतिहास बताने वाला हूँ। उनकी हिस्ट्री और उनकी करामात भी आपको साथ ही साथ बताऊँगा। और आज जो है 14 अगस्त है, तो वहाँ पर परचम कुशाई है असरबाद की चौचा शरीफ में, और आज से उर्स का आगाज़ होगा। और 16 अगस्त को मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी रहमतुल्लाह अलैह का उर्स मनाया जाएगा। तो चलिए अभी मैं आपको मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी रहमतुल्लाह अलैह की हिस्ट्री बताता हूँ और उनकी करामात भी बताऊँ। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना। दोस्तों, हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश 712 हिजरी बमुताबिक 1312 ईस्वी में हुई थी। ईरान के शहर सिमनान में आपकी पैदाइश हुई थी और आपका नाम जो है अशरफ रखा गया था। और इसी निस्बत से जो आपके मुरीदीन है, जो आपके फॉलोअर है, तो उनको अशरफी कहा जाता है। और आपके नाम के साथ साथ जहांगीर भी लिखा जाता है। जहांगीर जो कि एक टाइटल है, लक़ब है, जो कि आपके पीर और मुर्शिद ने आपको अता किया था। जहांगीर का मतलब जहां पर कब्जा करने वाला। सुभान अल्लाह। दोस्तों, मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी की शान इतनी बुलंद है कि जिन्नातों को दूर करने के लिए सिर्फ हज़रत का नाम ही काफ़ी है। दोस्तों, मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार के चारों तरफ एक पानी का हाउस आपने देखा होगा बना हुआ है, जो कि मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी रहमतुल्लाह अलैह ने ही बनाया है। इसको नीर शरीफ भी कहते हैं। और इस नीर शरीफ के पानी में अल्लाह ताला ने बहुत शिफा रखी है। और जो भी यहाँ पर आता है इस नीर शरीफ के पानी से ज़रूर नहाता है, गुस्ल करता है। मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद सिमनान के बादशाह थे। इनके वालिद का नाम सैयद इब्राहिम था और इनकी वालदा का नाम बीबी खतीजा था। दोस्तों, मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी रहमतुल्लाह अलैह 14 साल की उम्र में बहुत बड़े हाफिज़ व कारी, आलिम व मुफ्ती, घोड़सवार और तलवारबाज सब कुछ बन चुके थे। और आज जब आपकी उम्र 15 साल हुई तो अब आपके वालिद सुल्तान सैयद इब्राहिम रहमतुल्लाह अलैह का विसाल हो गया और इसके बाद आपको ही तख्त पर बैठा दिया गया। और फिर मखदूम अशरफ की उम्र 25 साल जब हुई तब रमज़ान शरीफ का महीना चल रहा था और 27 तारीख को आपके पास हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम आते हैं और कहते हैं कि अब आपको ये हुकूमत सिमनान की छोड़नी पड़ेगी और आपको आपके भाई जिनका नाम मोहम्मद था उनको ये हुकूमत दे देनी है। और फिर मखदूम अशरफ ने ईद के दिन अपने भाई मोहम्मद को तख्त पर बैठा दिया और उनको सुल्तान बना दिया और आप निकल पड़े दीन की राह में। मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी रहमतुल्लाह अलैह जब हिंदुस्तान में दाखिल हुए तो वो दिल्ली, यूपी, बिहार इस तरफ से आए और वेस्ट बंगाल के एक शहर जिसका नाम पांडवा शरीफ है वहाँ पर आए। और यही पांडवा शरीफ में आपके पीर व मुर्शिद हज़रत अलाउल हक पांडवी रहमतुल्लाह अलैह आपका 2 साल से इंतज़ार कर रहे थे। दोस्तों, अभी आप अलाउल हक पांडवी रहमतुल्लाह अलैह का सिलसिला सुने और ये सुने कि उनका सिलसिला किन से जाकर मिलता है तो आपको समझ में आ जाएगा। चलिए अभी मैं आपको उनका सिलसिला बताता हूँ। हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी रहमतुल्लाह अलैह के पीर व मुर्शिद है हज़रत अलाउल हक पांडवी रहमतुल्लाह अलैह और इनके पीर व मुर्शिद है हज़रत सैयद सिराजुद्दीन उस्मान रहमतुल्लाह अलैह और इनके पीर व मुर्शिद है हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया और इनके पीर व मुर्शिद है हज़रत फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह और इनके पीर व मुर्शिद है हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह और इनके पीर व मुर्शिद है हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह। और मखदूम अशरफ का सिलसिला चिश्तिया में भी शुमार होता है। तो चलिए अब मैं आपको मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी रहमतुल्लाह अलैह की वाक़यात, उनकी करामात सुनाता हूँ। मखदूम अशरफ जहांगीर शिमनानी रहमतुल्लाह अलैह जब इंडिया की रियासत यूपी में एक शहर अकबरपुर शहर से 25 किलोमीटर दूर जब आप पहुँचे, जहाँ पर आज किचौचा शरीफ है आपका, जब आप किचौचा शरीफ पहुँचे वहाँ पर आपसे कई लोग मुलाकात करने आने लगे और उन्हीं में से एक जो कि मलक महमूद नाम का शख्स था, ये बहुत बड़ा ज़मींदार था और हज़रत के पास आकर इसने कहा कि हज़रत मैं आपको एक ज़मीन देना चाहता हूँ तोहफे में,
لیکن حضرت کو ایک زمین پسند آئی تھی جہاں پر آپ کی مزار آج موجود ہے، اور پہلے اس جگہ پر ایک جادوگر جوگی نامی جادوگر نے قبضہ کر رکھا تھا، ناجائز قبضہ۔ اور پھر حضرت نے کہا کہ اگر جادوگر جوگی خود یہ زمین ہمیں دے دے تو اس نے کہا کہ ہاں حضرت یہ تو بہت اچھا ہوگا۔ ایک دن جب مخدوم اشرف جہانگیر شمنانی رحمۃ اللہ علیہ ایک پیڑ کے نیچے بیٹھ کر ذکر کر رہے تھے تو ان کے پاس ایک شخص آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ حضرت میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، آپ مجھے کلمہ پڑھا دے۔ پھر حضرت نے اسے کلمہ پڑھایا اور اس سے کہا کہ آج سے تیرا نام جمال الدین ہے، اور حضرت نے اپنے منہ سے ایک گلوری نامی ایک پھل ہے اس کو نکالا اور اس شخص کو دیا اور کہا کہ اس پھل کو جو ہے کھا لو، اور ساتھ ہی ساتھ ایک ڈنڈا دیا، ایک عصا، اور حضرت نے اس سے کہا کہ جب تک یہ پھل تمہارے منہ میں رہے گا تو تم جو بھی بولو گے وہ ہوگا۔ حضرت نے کہا کہ جاؤ ایک جادوگر جوگی کے پاس اور اس سے کہو کہ فوراً یہ زمین خالی کرے، کیونکہ یہ زمین تمہاری نہیں ہے اور اس زمین پر تم نے ناجائز قبضہ کر رکھا ہے، اور اس زمین کا جو مالک ہے اس نے یہ زمین اب ہمیں دے دی ہے۔ اور پھر وہ جاتا ہے جادوگر جوگی کے پاس اور اس سے تمام باتیں جو حضرت نے کہی تھی وہ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ زمین خالی کرو کیونکہ یہاں پر میرے پیر و مرشد آنے والے ہیں۔ تو جادوگر ہنستا ہے اور کہتا ہے کہ تم یہاں سے چلے جاؤ ورنہ انجام بہت برا ہوگا۔ پھر وہ شخص کہتا ہے کہ میں جب تک یہاں سے نہیں جاؤں گا جب تک تم یہ جگہ خالی نہیں کر دیتے۔ یہ سن کر جادوگر جوگی کو غصہ آیا اور اس نے جادو سے چوٹی نکالی، زہریلی چوٹی، اور جمال الدین جو تھے ان کے اوپر ساری چوٹی پھینک دی۔ اور شروعات میں جو تو ہے جمال الدین ڈر گئے تھے، لیکن ان کو جب اپنے پیر و مرشد کا وظیفہ یاد آیا جو کہ مخدوم اشرف نے کہا تھا، پھر انہوں نے وہ وظیفہ پڑھا اور ان چوٹیوں پر دم کر دیا، تو ویسے ہی جو زہریلی چوٹی تھی وہ غائب ہو گئی۔ پھر اس جادوگر جوگی نے ایک بڑا سا ڈنڈا اٹھایا اور جادو سے حضرت جمال الدین پر پھینکا۔ پھر جمال الدین جو تھے انہوں نے پیر کا دیا ہوا جو ڈنڈا تھا، عصا تھا، اس کو ہوا میں اٹھا کر اوپر پھینکا، اور جب اس جادوگر کے عصا جو ڈنڈا تھا اس سے جب یہ ٹکرایا تو اس جادوگر کا عصا چورا چور ہو گیا۔ یہ سب دیکھ کے جادوگر جوگی حیران ہو گیا اور کہا کہ یہ جادو نہیں ہے، یہ کچھ اور ہی ہے۔ اور پھر اس نے حضرت جمال الدین سے کہا کہ چلو مجھے اپنے پیر کے پاس لے کر چلو، اور حضرت جمال الدین نے اپنے پیر و مرشد حضرت مخدوم اشرف جہانگیر شمنانی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس جب اس جادوگر جوگی کو لے کر آئے، جادوگر جوگی نے جیسے ہی حضرت مخدوم اشرف جہانگیر شمنانی رحمۃ اللہ علیہ کا نورانی چہرہ دیکھا، وہ فوراً حضرت کے قدموں میں گرا اور کہا حضرت مجھے بھی کلمہ پڑھا دے اور مجھے بھی اسلام میں داخل کر دے اور مجھے آپ کے غلاموں میں داخل کر لے۔ اور جو جادوگر تھا اس نے کلمہ پڑھا اور اس نے ساتھ ہی ساتھ اپنے جو 500 چیلے تھے، جو اس کے 500 شاگرد تھے، انہوں نے بھی کلمہ پڑھا۔ حضرت نے اس کا نام کمال حسین رکھا، یعنی حسین کی توجہ کا کمال۔ اور پھر مخدوم اشرف جہانگیر شمنانی رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پر بستی تعمیر کری، مسجد بنائی اور یہیں پر اپنی پہلی خانقاہ بھی تیار کی تھی۔ تو یہ تھی کچھ مخدوم اشرف جہانگیر شمنانی رحمۃ اللہ علیہ کی کرامات۔ دوستو مخدوم اشرف جہانگیر شمنانی رحمۃ اللہ علیہ کا وصال اردو تاریخ کے حساب سے 28 محرم کو 823 ہجری میں ہوا تھا، اور حضرت مخدوم اشرف کی عمر 120 سال تھی۔ جی ہاں دوستو، حضرت کی عمر 120 سال۔ مخدوم پاک کا سالانہ عرس 26، 27، 28 محرم کو کچوچا شریف کی سرزمین پر بڑی دھوم دھام سے منایا جاتا ہے۔ آئی ہوپ دوستو آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوں گی۔ پسند آئے تو لائک کر دینا، چینل کو تو سبسکرائب کر دینا۔ تو ہم ملتے ہیں آپ سے کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے۔